हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप लोगों का? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे। तो आज मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताऊंगी, कुछ ऐसे आदात बताऊंगी कि जिसको अगर आप फॉलो करेंगे ना, जिसको आप अगर अडॉप्ट करेंगे तो आपसे हर कोई मोहब्बत करेगा। ठीक है, तो आज की मेरी वीडियो को गौर से देखिएगा। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपसे डिस्टेंस क्रिएट ना किया करें और आपसे क्लोज हुआ करें, आपसे मोहब्बत किया करें, तो मेरी इन पॉइंट्स को अपने माइंड में रखिएगा। उसमें सबसे नंबर 1 जो पॉइंट है वो है जी क्रिटिसिज्म। अपने अंदर से इस चीज़ को बिल्कुल निकाल दीजिए कि आप अगर किसी के ऊपर जो है ना वो क्रिटिसिज्म करते हैं। ठीक है, क्योंकि हम जब हर इंसान को ये कहते रहते हैं ना, खामियां निकालने लगते हैं, ऐसा क्यों किया, वैसा क्यों किया, ये क्यों किया, ऐसे क्यों कर दिया, ठीक है, ऐसे नहीं होना चाहिए था। जब इस तरह के हम कमेंट्स पास करते हैं ना तो ऑब्वियसली वो क्रिटिसिज्म में चली जाती है चीज़, और जाहिर सी बात है किसी भी इंसान को जो है ना वो क्रिटिसिज्म जो है वो पसंद नहीं होता। देखिए, क्रिटिसिज्म भी 2 तरह के होते हैं। एक होता है हेल्दी क्रिटिसिज्म, ठीक है, कि जिससे आप किसी को अपने स्वीट जेस्चर से कुछ बेहतरी के लिए आप उसको कोई बात बताएं, ठीक है, तो वो स्वीटली आप किसी को बताएं। ठीक है, एक होता है हार्श वर्ड्स में किसी को कोई बात कहना, ठीक है, वो चीज़ किसी के लिए भी जो है ना वो एक्सेप्टेबल नहीं होती है। ठीक है, तो हमेशा लोगों को जो है ना वो अप्रिशिएट करना सीखें। ठीक है, उनकी हौसला अफजाई करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि आप कभी देखिएगा कि अगर आपके अंदर ये चीज़ है ना, ये क्वालिटी है कि आप लोगों को अप्रिशिएट करते हैं, उनकी हौसला अफजाई करते हैं, तो आपकी ये क्वालिटी जो है ना वो 1000 लोगों से आपको जो है ना वो मुनफरिद कर देगी। ठीक है, और हमेशा ये याद रखें कि जिस इंसान की हम हौसला अफजाई करते हैं वो तो एक कदम अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ता है, लेकिन आप अपने इस स्वीट जेस्चर की वजह से 10 कदम जो है ना वो ज़िंदगी में आगे बढ़ जाते हैं। इसी तरह अगर हम इसको अपोजिट कर दें कि अगर हम किसी को डीमोटिवेट करते हैं, किसी पे क्रिटिसिज्म करते हैं बैडली, तो वो इंसान तो जो है वो डिसहार्ट होके एक कदम पीछे कर ही लेगा, लेकिन आप जो है 20 कदम लोगों की नज़र में पीछे हो जाएंगे। ठीक है, तो अपने अंदर ये चीज़ डेवलप करें कि आपने अपने अंदर एप्रिसिएशन की क्वालिटी पैदा करनी है, कि आप दूसरों को एप्रिशिएट करें ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक है, क्योंकि मैं हमेशा ये कहती हूँ कि देखिए, एक दौलत ही नहीं होती कि जो आप लोगों में डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप में किसी भी तरह की क्वालिटी है, लाइक आप में कोई भी सलाहियत है, काबिलियत है, हुनर है, आपके पास कोई इल्म है, ठीक है, तो वो बांटने से ना और ज़्यादा बढ़ता है। ठीक है, और आजकल की जिस सोसाइटी में हम मूव करते हैं ना, तो वहाँ पे लोगों को 3 चीज़ों की कमी है: वक्त, तवज्जो और हौसला अफजाई। ठीक है, ये 3 चीज़ें अगर आप अपने डेवलप कर लेंगे तो आप देखिएगा कि लोग जो है ना वो आप से क्लोज होना शुरू कर देंगे, आपसे मोहब्बत करना शुरू कर देंगे। ठीक है, तो अगर आपके अंदर एक क्वालिटी है कि आप लोगों पे क्रिटिसाइज़ करते हैं, तो आज और अभी उस आदत को अपनी ख़त्म कर दीजिए, क्योंकि इससे दूसरे का तो नुकसान हो गई, लेकिन आपका सबसे ज़्यादा नुकसान होगा। क्योंकि जब हम क्रिटिसाइज़ करते हैं ना हर वक्त लोगों के ऊपर या किसी भी बात के ऊपर, तो हमें समटाइम्स आइडिया नहीं होता, लेकिन हम अपनी पर्सनैलिटी को ना नेगेटिव करते जाते हैं, और वो इतनी ऐसे ऐसे नेगेटिव हो जाती है हमारी पर्सनैलिटी कि कोई पॉजिटिव चीज़ भी जो है ना वो भी हमें नेगेटिव ही नज़र आती है। हम किसी भी चीज़ की पॉजिटिव साइड नहीं देखते हैं, क्योंकि हम मेंटली तौर पर इतना नेगेटिव हो चुके होते हैं, हम मेंटली तौर पर इतना क्रिटिसिज्म हमारे अंदर भर चुका होता है कि हम फिर अपनी नेचर को फिर ऐसा ही बना लेते हैं। ठीक है, उसके बाद क्या होता है कि लोग आपसे डिस्टेंस क्रिएट कर लेते हैं। ठीक है, लोग आपकी रिस्पेक्ट भी नहीं करते, तो इस चीज़ को अपने अंदर से ख़त्म कर दीजिए। अच्छा जी, तो सबसे पहले हो गया क्रिटिसिज्म। ठीक है, दूसरी चीज़ क्या है? कंप्लेनिंग। नेवर एवर कंप्लेन। कभी भी ज़िंदगी में कंप्लेन मत करें, शिकायत मत करें। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि उनके लिए बहुत अच्छे से अच्छा भी कर लेना तो वो उसमें भी कोई ना कोई नुक्स निकाल लेते हैं, कमी निकाल लेते हैं। ठीक है, अगर आपके अंदर ये क्वालिटी होगी ना, क्वालिटी तो नहीं कह सकते, अगर बुरी आदत होगी आपके अंदर ये कि आप जो हैं वो कंप्लेन करते हैं, हर बात में आप शिकायत करते हैं। कुछ चीज़ें होती हैं जो वाकई होती हैं ऐसी कि जिन पे कंप्लेन करना बनता है। ठीक है, और कुछ चीज़ें होती हैं कि जो बहुत अच्छी होती हैं, बट क्योंकि हमारी आदत होती है कंप्लेन करने की, तो हम उसको भी जो है ना बुरा कर देते हैं। ठीक है, तो कुछ भी आपकी लाइफ में हो जाता है, अच्छा बुरा, तो आप कंप्लेन नहीं करें, खामोशी इख्तियार करें। ठीक है, उसको एक्सेप्ट करने की कोशिश करें। जब आपके अंदर ये चीज़ होगी ना कि आप हर वक्त कंप्लेनिंग करते रहेंगे, तो किसी भी रिलेशन में आप होंगे ना तो फिर आप उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे। ठीक है, लाइक अगर आप मैरिज हैं, आप कमिटेड हैं, आप अपने पेरेंट्स से भी समटाइम्स जो हैं वो लोग कंप्लेन करते हैं। ठीक है,
مطلب اگر آپ کے نیچر میں کسی بھی ریلیشن میں رہ کر کمپلیننگ ہے نا تو پھر بھی لوگ آپ کی رسپیکٹ نہیں کریں گے اور آپ سے ڈسٹینس کریٹ کر لیں گے. اس کے بعد کیا آ جاتا ہے کہ رونا چھوڑ دیں. ڈونٹ کرائی. کبھی بھی روئیں نہیں کسی کے سامنے, ٹھیک ہے, کیونکہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ روتے ہوئے انسان کو نا کوئی بھی پسند نہیں کرتا. کوئی بھی انسان جو ہے نا روتے ہوئے اس شخص کے ساتھ جڑنا پسند نہیں کرتا, ٹھیک ہے. ہماری سوسائٹی میں اتنی فرسٹریشن ہے, اتنے لوگ جو ہیں وہ مینٹلی جو ہے نا وہ ڈسٹرب رہتے ہیں کہ ان کو لائٹ ماحول, لائٹ سے لوگ, لائٹ چیزیں اچھی لگتی ہیں, ٹھیک ہے. لیکن جب ہم ایسے لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں, موو کرتے ہیں, جو ہر وقت جو ہے وہ اداس ہیں, پریشان ہیں, اپنا ایک مصیبت انہوں نے ہر وقت کوئی نہ کوئی ان کی لائف میں پرابلم ہے جس کو انہوں نے اپنے سر پہ سوار کیا ہوا ہے, خود بھی ڈسٹرب ہے, دوسروں کو بھی ڈسٹرب رکھتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اپنے اندر سے یہ چیز نکالیں کہ دیکھیں اچھا اور برا وقت ہر ایک پر آتا ہے, یہ دنیا کا دستور ہے, ٹھیک ہے. تو اپنے برے وقت میں بھی جو ہے نا وہ پرسکون رہنا سیکھیں, ٹھیک ہے. وہ بھی گزر جائے گا. جیسے اچھا وقت ایک لمٹ تک رہتا ہے اور وہ گزر جاتا ہے, اسی طرح برا وقت بھی جو ہے وہ اپنی لمٹ پوری کر کے گزر جاتا ہے. لیکن ہمیں ایسا لگتا ہے کہ شاید اچھا وقت جو ہے وہ بہت شارٹ ہوتا ہے اور برا وقت جو ہے وہ بہت لانگ لاسٹنگ ہوتا ہے. ایسا نہیں ہوتا. ہر وقت گزر جاتا ہے, صرف آپ کے سوچنے کی بات ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. تو ہمیشہ یاد رکھیں کہ کبھی بھی روئے نہیں. اگر کوئی ایسی سچویشن آ بھی جاتی ہے لائف میں کہ آپ بہت زیادہ جو ہیں اپسیٹ ہیں, ڈی موٹیویٹ ہیں یا پریشان ہیں, تو تب بھی لوگوں سے شکوہ نہیں کریں, ٹھیک ہے. لوگوں کے سامنے آپ اپنے آپ کو ہمیشہ اچھا اور خوش رکھیں, ٹھیک ہے. تو تب بھی لوگ آپ سے جو ہے نا وہ کنیکٹڈ ہوں گے, آپ سے محبت کریں گے. اچھا جی, اس کے بعد کیا آ جاتا ہے کہ کبھی بھی کسی کو بد دعا مت دیں. اکثر لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ اگر ان کے ساتھ کچھ برا ہو گیا تو وہ دوسرے کو فوراً جو ہے نا وہ بیڈ ورڈز یوز کرنا شروع ہو جاتے ہیں کہ اللہ کرے تمہارے ساتھ ایسا ہو جائے ویسا ہو جائے, ٹھیک ہے. تو کبھی بھی کسی کو بد دعا نہ دیں, کیونکہ ایک ٹائم کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ اسی انسان سے دوبارہ ہمارا پیچ اپ ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو اس کو پہلے ہم بڑا بد دعائیں دے چکے ہوتے ہیں اپنی لائف میں, ٹھیک ہے. لیکن پھر ہمارا پیچ اپ ہو جاتا ہے تو اوبویسلی اس انسان کے دماغ میں بھی وہ بات رہتی ہے, ٹھیک ہے. میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ اپنے ورڈز کو اتنا زیادہ ہارش مت کریں کہ دوسرا انسان جو ہے نا وہ آپ کو کبھی معاف ہی نہ کر سکے, ٹھیک ہے. تو کبھی بھی دوسرے کو نا بد دعا نہ دیں. یہ اپنے اندر سے یہ چیز ختم کر دیں. اگر آپ کے اندر یہ چیز ہے کہ آپ دوسروں کو بد دعا دیتے ہیں, کوئی بھی چیز لائف میں ہو جاتی ہے, اللہ پر چھوڑ دیں. آپ کی بد دعا یا دعا دینے سے کچھ بھی نہیں ہوگا, ٹھیک ہے. دعا تو پھر بھی لگ جاتی ہے, لیکن جو بد دعا ہوتی ہے وہ اس طرح نہیں لگتی ہے. وہ اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ دیکھتے ہیں, انصاف کرتے ہیں, اس کے بعد کسی کے ساتھ اچھا یا برا ہوتا ہے. تو آپ اگر کسی کو بد دعا دیتے ہیں تو آپ اپنی پرسنالٹی کو جو ہے وہ خراب کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ہمیشہ یہ یاد رکھیں کہ آپ نے کبھی بھی جو ہے نا وہ کسی کو بد دعا نہیں دینی. اور لاسٹ پوائنٹ کیا ہے کہ سیلف پریزنگ, ٹھیک ہے. کبھی بھی اپنی تعریف مت کریں. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں نا کہ وہ جہاں دو لوگوں میں بیٹھے وہ اپنی تعریف کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو ایسے لوگوں سے نا پھر کیا ہوتا ہے کہ لوگ بہت زیادہ نا چڑنا شروع ہو جاتے ہیں, فیڈ اپ ہو جاتے ہیں, ان کی کمپنی ان کو بورنگ لگنا شروع ہو جاتی ہے. اگر آپ کے اندر کوئی اچھی کوالٹی ہے تو اوبویسلی لوگوں کو خود ہی نظر آ جائے گی. بٹ اگر آپ کے اندر کچھ ہے ہی نہیں تو آپ لوگوں کو بتا بھی دیں تو اس پہ کوئی اچھا امپریشن نہیں پڑے گا سامنے والے پہ. تو ہمیشہ کوشش کریں کہ اپنی تعریف خود مت کریں, کیونکہ اگر آپ اپنی تعریف کریں گے تو اس طرح بھی لوگ جو ہے نا وہ آپ سے ڈسٹینس کریٹ کر لیں گے. تو ہوپ فلی آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ میں کیا کہنا چاہتی ہوں. اگر آپ کے پرسنالٹی کے اندر یہ ساری بری عادات ہیں تو اس کو آج اور ابھی جو ہے وہ ختم کرنے کی کوشش کیجیے. اپنی پرسنالٹی کو سویٹ بنائیں, ہمبل بنائیں, ڈاؤن ٹو ارتھ بنائیں, تاکہ لوگ جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ آپ سے اٹیچ ہو سکیں, آپ سے اپنے دل کی بات شیئر کر سکیں, آپ سے محبت کر سکیں, ٹھیک ہے. ہوپ فلی آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد بھی رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی کسی اور ٹاپک کے ساتھ. تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.